दोस्तों, वॉलटियर फरमाते हैं, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, दुश्मनों से बचने का इंतज़ाम मैं खुद कर लूँगा। दोस्तों, जब इंसान ज़िंदगी में, मुआशरे में, सोसाइटी में रहता है तो उसका सबसे बड़ा जो असासा होता है वो होता है उसका दोस्त। इंसान अपने हकीकी रिश्तों से भी वो बात नहीं करता जो वो अपने दोस्त से करता है। और एक अच्छा दोस्त, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है कि जिसको दोस्त मिल गया उसको दुनिया में जन्नत मिल गई। तो बचपन से ही ये रिश्ता जो होता है बड़ी अहमियत रखता है। इंसान अपने दोस्तों में, गैदरिंग में बहुत खुश रहता है। हकीकी तौर पे ये होता है कि जो गैदरिंग होती है वो दोस्ती नहीं होती। दोस्ती एक एतमाद का रिश्ता है। जो राजपूत होते हैं इंडिया में, बीकानेर के, वहाँ एक रस्म है जिसको सती कहते हैं कि जब शौहर जो होता है वो मरता है तो उसके साथ औरत को जला दिया जाता है और ये समझा जाता है कि ये सबसे ज़्यादा मोहब्बत की निशानी है। हालांकि ये जबर की निशानी है, जहालत की निशानी है। तो दोस्ती का मतलब क्या होता है कि दो लोगों का एक दूसरे के लिए कुर्बान हो जाना, एक दूसरे के लिए सत हो जाना। यहाँ ये होता है कि दो दोस्त, दो सत, यानी दो जो गहराई से निचोड़ा हुआ सत होता है चीज़ों में से, वो आपस में जब मिल जाए तो वो दोस्ती कहलाता है। दोस्तों, जब इंसान तकलीफ़ में होता है, दुख में होता है, तो उसकी ख्वाहिश होती है कि कोई उसको सहारा दे, कोई उसके दिल की बात पूछे, कोई उससे मोहब्बत करे, कोई उसको हौसला दे। तो उसको सबसे पहले जो नज़र आता है वो उसका दोस्त आता है कि इस मुश्किल वक्त में ये मेरा साथ देगा, क्योंकि वो मेरा दोस्त है। अच्छा दोस्त जो होता है वो हकीकत में सहारा देता है। वो उसको खुशियों में उसके साथ होता है, गम में भी उसके साथ होता है। वरना अमूमी तौर पे ये होता है कि दुनिया बुरे वक्त की साथी नहीं होती, वो सिर्फ़ और सिर्फ दिखावा करती है। लेकिन जो हकीकी दोस्त होता है वो उसके दुख में भी उसके साथ खड़ा होता है और सुख में भी साथ खड़ा होता है। दोस्तों, ये जो लफ्ज़ दोस्ती है, इसके बहुत ज़्यादा है ना गंभीर जो होते हैं, वो कह लें कि हालात होते हैं कि अक्सर इंसान ये समझता है कि यार ये मेरे वहाँ भी काम आया, वहाँ भी काम आया। लेकिन हकीकी तौर के ऊपर कहते हैं कि गैर की जो कामयाबी होती है वो बर्दाश्त हो जाती है, लेकिन दोस्त की कामयाबी बर्दाश्त नहीं होती। जब इंसान तरक्की की राहों पे चढ़ता है, उसको हर तरफ से तरक्की मिलती है, कामयाबी मिलती है, तो फिर एक शैतान एक चीज़ पैदा करता है जिसको हसद कहते हैं। दोस्तों, हसद तमाम बुराइयों की जड़ है। हसद एक ऐसी आग है जो सूखी लकड़ी को खा जाती है। इंसान जब मुआशरे में रहता है, वो उसी आबो हवा के जरासीम उसके अंदर आते हैं और सबसे ख़तरनाक जरासीम जो होते हैं वो हसद के होते हैं। इंसान ये समझ रहा होता है कि ये मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, लेकिन होता क्या है कि वो आस्तीन के सांप होते हैं। वो खुशकिस्मत इंसान है कि जिसको दोस्त की दोस्ती मिल जाए, वरना होता यही है कि एंड के ऊपर आपको पता चलता है कि पीछे से जो खंजर लगा है वो आपके उस दोस्त का है कि जिसके मुंह में आप अपने नवाले डालते रहे हैं, जिसको सोने का नवाला खिलाते रहे हैं, जिसके हर दुख दर्द में आप उसके काम आते रहे हैं। लेकिन जब आपका वक्त आया तो वो आपका दुश्मन निकला। दोस्तों, तरक्की एक ऐसी चीज़ है कि जो हर एक के दिल में खटकती है। किसी को अगर तरक्की मिल जाती है तो हसद की जो अलाव होते हैं वो बहुत ज़्यादा भड़क उठते हैं और सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ होती है उस तरक्की से, उस कामयाबी से, वो आपको करीबी तरीन दोस्त से मिलेगी। इसीलिए वॉलटियर ने कहा है कि मुझे मेरे दोस्त से बचाओ, दुश्मनों से बचने का इंतज़ाम मैं खुद कर लूँगा। दोस्तों, जो चीज़ छुपी हुई हो उसका आप अंदाज़ा कैसे कर सकते हैं? किसी के दिल में हसद की आग जल रही है और आप ये समझ रहे हैं नहीं मेरी तरक्की से वो खुश हो रहा है, वो बज़ाहिर आपके सामने कुछ भी हो रहा होता है, लेकिन वो काम करता है फिर कि कोई और नहीं कर सकता। इसीलिए कहते हैं कि दोस्ती में हद से ज़्यादा आप आगे मत बढ़ें, दोस्ती में आप अंधे मत बन जाएं कि ये मेरा हकीकी दोस्त है। हकीकी दोस्ती जो है वो अमल से पता चलती है। अगर दिलों में बुग़्ज़ रख के दोस्ती की जाए तो वो दोस्ती नहीं होती। आखिर में क्या होता है
کہ وہ بربادی اس طریقے کی آتی ہے کہ انسان کے لیے پھر اس کا مداوع نہیں ہو سکتا۔ جو زخم دوست دے گا وہ آپ کو کوئی اور دے ہی نہیں سکتا۔ دوستو، جو محبت ہوتی ہے اس کو پھر آگ لگ جاتی ہے۔ وہ مدد کے ہاتھ جو آپ کی طرف بڑھنے ہوتے ہیں وہ آپ کی ہلاکت کا سبب بنتے ہیں۔ انہی ہاتھوں میں پھر وہ خونی خنجر ہوتے ہیں جو وہ آپ کی پیٹھ میں گھپوتے ہیں، پیٹھ میں ہی گھونپتے ہیں۔ دوستو، سینے پہ وار کرنے کا ان لوگوں میں حوصلہ نہیں ہوتا۔ یہ آپ کے وہ دشمن ہوتے ہیں جو نظر نہیں آتے ہیں۔ تو دوستو، دوستی میں احتیاط کریں۔ یہ والٹیئر جو کہتا ہے کہ مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ، تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اندھا اعتقاد، اندھا یقین کسی پہ بھی نہ کریں۔ اس حسد کو سمجھنے کی کوشش کریں جو دلوں میں ہوتا ہے۔ اس گرمائش کو آپ سمجھ سکتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہ اندھا اعتماد اور بھروسہ وہ آپ کو مرواتا ہے۔ دوستو، یاد رکھیے گا، دشمن سے تو انسان آرام سے مقابلہ کر لیتا ہے، پتہ ہے وہ دشمن ہے، لیکن دوست نما دشمن جو ہوتا ہے یہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ یہ ہر چیز کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ آپ کا قریبی بن کے، آپ کی محبت کی مٹھاس جتا کے، حالانکہ اس کی مٹھاس کے اندر اتنی کڑواہٹ ہوتی ہے جو اس کے پورے وجود میں ہوتی ہے۔ اس کا ذہن 24 گھنٹے اسی چکر میں ہوتا ہے کہ میں اس کو محبت سے کیسے ماروں۔ کہتے ہیں کہ جس سے دشمنی لینی ہو اس کے دوست بن جاؤ، اور دوست بن کے اس کا بیڑا غرق کر دو۔ تو دنیا کی یہ فطرت ہے، شیطان جو ہے وہ اس کو سکھاتا ہے، اور وہ دوستی میں پھر اپنے دوست کی ساری ترقی، خوشیاں، سب کچھ تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ اس طریقے سے بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ آخر میں پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ انسان جو ہے یہ سب سے بڑا خنجر لے کے کھڑا تھا کہ جس کو میں سب سے اچھا دوست سمجھ رہا تھا۔ وہ رشتے، جن رشتوں سے اس کو حسد ہوتی ہے، پھر وہ ان میں دراڑیں ڈال دیتا ہے۔ حقیقی رشتے آخری وقت میں بھی جا کے ٹوٹ جاتے ہیں۔ دوستو، یہ جو دوستی ہے اس کو ذرا احتیاط سے جانچیں۔ یہ آپ کی زندگی میں کامیابی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ بنے گی۔ آپ پوری زندگی کا اپنا تجربہ کر کے دیکھ لیں، آپ کو یہی کچھ ملے گا۔ سب سے زیادہ بگاڑ دوست پیدا کرے گا دوستی کے نام پہ۔ دشمن ہے، پتہ ہے، دشمن سے لڑنا ہے۔ ہر انسان جو ہوتا ہے وہ محتاط ہوتا ہے، وہ اس کے لیے تیاری کرتا ہے، دشمن سے لڑتا ہے۔ جس نے اس کی طاقت ہوتی ہے وہ اس حساب سے لڑتا ہے، وہ اس سے نمٹ لیتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے یہ میرا دشمن ہے۔ لیکن دوست سے کیسے نپٹے؟ وہ تو اس کے تباہی اور بربادی کا سبب بن رہا ہے۔ وہ حیران رہ جاتا ہے کہ یار آخر میں ہوا کیا ہے، میں نے کیا کیا ہے۔ دوستو، ضروری نہیں ہوتا کہ آپ نے کچھ کیا ہو۔ یہ حسد بہت بڑی لعنت ہے۔ حسد ہر برائی کی جڑ ہے۔ آج کے اس دور میں جتنا حسد آپ کو ملے گا کوئی چیز نہیں ملے گی۔ اور پھر یہ دیکھیں، حسد سے سارا کچھ نکلتا ہے۔ حسد جو ہے وہ آپ کی نس نس میں زہر بھر دیتا ہے، اور پھر انتقام میں وہ دوست کو دوست نہیں سمجھتا، پھر اس کو دشمن سے بھی زیادہ بدتر کر دیتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ دشمن ہے، آپ اس سے لڑ سکتے ہیں، آپ اس سے بچاؤ کر سکتے ہیں، آپ اس کی تیاری کرتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، دو بندے جب میدان میں اترتے ہیں تو ایک نے جیتنا ہے، اور دشمن کا جب پتہ ہے کہ یہ اس نے ہر حالت میں وار کرنا ہے، تو جو لوگ مضبوط ہوتے ہیں، جن کو داؤ پیچ آتے ہیں، وہ تو بچ جاتے ہیں۔ کتنے بھی دشمن ہو وہ ان کا مقابلہ کر لے گا، دو کھائے گا، دو مارے گا بھی۔ لیکن اس دوست کا کیا کرے گا جو اس کے ساتھ ہم نوالا ہے، ہم پیالہ ہے، جس کو اپنی مصیبتوں میں چھتری سمجھتا ہے کہ یہ میرا مصیبتوں میں کام آنے والا دوست ہے۔ وہ اس امبریلا کو کیا کرے کہ جس کے وہ اپنے نیچے اپنے آپ کو پناہ میں محسوس کرتا ہے۔ دوستو، اس لیے زندگی میں، اپنے معاشرے میں رہتے ہوئے دوستوں کا چناؤ احتیاط سے کریں، اور اگر کریں بھی تو ایک لمٹ سے آگے مت جائیں۔ یہ جو اندھا اعتقاد ہے، اندھی دوستی ہے، یہ پھر وہ گہرا کنواں ہے کہ جس میں سے کوئی بھی نہیں نکل سکتا۔ تو دوستو، اللہ مجھے اور آپ سے ان شر پسند دوستوں سے بچائے اور اچھا دوست عطا فرمائے۔ اور پھر اس آگ میں جھلسنے سے بہتر ہے کہ انسان اکیلا رہے۔ تو میری ویڈیو سے اگر کسی کو فائدہ ہو
تو وہ پھر میرے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔